मुफ्ती आजम वो ताकतवर पीर हैं। हजरत थोड़ी सी आवाज आपकी बढ़े, जिस वजह से मुझे खड़ा किया गया है मैं उस पर पूरा खड़ा उतरूं। मैं बिल्कुल करीब की बात कर रहा हूँ, बरेली बरेसी और बनाइयों का बहुत करीबी ताल्लुक है। लेकिन मेरे पीर मुफ्ती आजम पे एक जमाने में वही के एक शख्स ने मुकदमा ठोका और मुकदमा भी किया तो उस जगह जाके किया जहाँ उसके दिमाग में ये बात थी कि मुफ्ती आजम को बचाने वाला कोई यहाँ नहीं आएगा। इजाजत दो, डर ना हो तो वो जगह भी बताऊं, अगर थोड़ा आवाज बढ़ाओ तो सुनाऊं। मुफ्ती आजम सरकार पर मुकदमा किया गया सहारनपुर में। दिमाग में था कि सहारनपुर बचाने कोई नहीं आएगा, मुजफ्फरनगर बचाने मुफ्ती आजम को कोई नहीं आएगा। लेकिन अगर थोड़ी आवाज आप अगर आज का नूरी हर एक बढ़ाएगा तो एक अकीदा सखावत रस्मी उसे नूरी में कहकर बड़ी शान से जाएगा। ये ख्याल गलत था, मुफ्ती आजम को देवबंद में कौन बचा सकता है, सहारनपुर में कौन बचा सकता है। मुफ्ती आजम कहीं भी जाते हैं तो बगदाद वाले गौसे आजम उन्हें बचाते हैं। वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत खूब बहुत खूब, माशाल्लाह। अरे बोलो, मैंने हक बोला कि नहीं बोला? मुकदमा तो ठोक दिया गया, इजाजत है आपकी बात पूरी करूं? मुकदमा तो कर दिया, मैं ये तफसील नहीं पेश करूंगा कि किस बिना पर मुकदमा किया गया था, उसमें टाइम लगेगा। लेकिन ये बीमारी ऐसी चली है, वो आज बहुत सी टीमों में है, हसद बुक्स कीना। बस एक ही मैं एक लफ्ज बोलूंगा, अगर उलमा मेरा समर्थन कर दें, अल्लाह इससे हम सबको पाक कर दे। आमीन। अगर थोड़ी आवाज बढ़ा के आप पाक कर दें, अल्लाह इन सब से हमें साफ कर दे। आपस में हम सुन्नी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह एक हैं। बेशक बेशक बेशक, बहुत खूब, बहुत अच्छा पैगाम है, बहुत अच्छा पैगाम। कम से कम मैं कोई इशारा नहीं कर रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह हक़े मज़हबी अदा कर रहा हूँ। आज इन हालात में कम से कम अपना अमल सुधार के और अपने मसलक का हुक्म मान के दुनिया को इशारे में तो ये पैगाम दे दीजिए, कोई हमें बांटने की कोशिश ना करे। सुन्नी जितने भी हैं वो एक हैं और एक रहे। बेशक, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह, बहुत। क्या नहीं रहेंगे? और मैं मुफ्ती सलीम साहब के हवाले से नहीं, अपनी जिम्मेदारी से अर्ज कर रहा हूँ कि हमको गलत तसव्वुर दिया गया हमारे बारे में। अबे बरेली वाले किसी पे हमला नहीं करते, बरेली वाले हमेशा बड़े जुल्म बर्दाश्त करते आए। मुफ्ती आजम पे किया गया, आला हजरत पे किया गया, हमारे पीर ने तलवार नहीं उठाई, हमारे पीर ने कभी किसी पर लात नहीं मारी। हम अगर थोड़ी आवाज अगर आपने बढ़ाई, हमारे पीर ने तो मुसीबत जब भी आई तो अल्लाह के बारगाह में हाथ उठा दिए, और उनके हाथ उठने इतने भारी पड़ते थे कि उन्हें किसी चीज की जरूरत नहीं पड़ती। मैं आपसे हाथ जोड़ के नहीं, दिल के दस्तबस्ता अर्ज करता हूँ कि वक्त की जरूरत है, मैं महसूस करता हूँ। इस वक्त दुनिया को दिखा दीजिए, हम किसी से नहीं लड़ेंगे, हम करबला वालों से सबर सीख के आए। माशाल्लाह, अब थोड़ा सा लगा कि आप सुनने को मंजिल में आए। हम करबला वालों से थोड़ा सा, अगर आप मूड में आए हैं तो मैं वो तारीख सुनाता हूँ, हवाला भी पेश कर दूं ताकि शेरे कादरियत पके भी। मुझसे इन्होंने हवाला पूछा था, हवाला कहाँ से है? तो हजरत हाजी मुबीन साहब कबिला रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने मुझसे ये बयान फरमाया, खुद मुझसे इरशाद फरमाया कि सरकार मुफ्ती आजम पर मुकदमा कर दिया गया, लेकिन मुकदमा जब ठोका गया तो दिमाग में था जब कोई आएगा तो हम उसे ठहरने नहीं देंगे। मुफ्ती आजम किसे लेके आएंगे सहारनपुर में? लेकिन दोस्त, खुदा की कसम, एक जिंदा करामत मेरे पीर की देखो। मगर मैं देखूंगा जब बोलूंगा, जब थोड़ा सा आप भी समर्थन कर दें कि मुफ्ती आजम पर सम्मान आ गया, सरकार मुफ्ती आजम के मकान पे इत्तला आ गई, नोटिस आ गया। मगर नोटिस में उलमाए किराम की अगर थोड़ी तवज्जो आपकी, नोटिस आया गया, हजरत को थमाया गया। मेरे पीर ने जब इत्तला पढ़ी, मुकदमा है सहारनपुर की कोर्ट में हाजिर होना है, तो इत्तला पढ़ते ही, सम्मन पढ़ते ही मेरे पीर ने पढ़ा, हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील।
حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. حضرات اب ذرا زندہ کرامت میرے پیر کی دیکھیں اور خدا کی قسم طاقت بھی دیکھیں. مفتی آدم کا نام سہارنپور میں پکارا گیا، کورٹ میں عدلی کو باہر کھڑا کیا گیا، نام پکارا گیا، کہاں ہے مصطفیٰ رضا، کہاں ہے مصطفیٰ رضا، کہاں ہے مصطفیٰ رضا. تو حضرت تو بظاہر وہاں تھے ہی نہیں، مگر مدعی موجود تھا. سیدھے اب آپ پہ ہم کسوائیں گے شکنجا، مگر واہرے میرے پیر کی زندہ کرامت، نوری تری طاقت کہ مدعی سے خود جج نے پوچھا. تھوڑا سا جج نے پوچھا، آپ مدعی ہیں جی، نام کیا ہے؟ تو نام اس نے بتایا کہ عبداللہ انصاری. اگر آواز نکلے تھوڑی سبحان اللہ کی پیاری اور ڈر نہ لگے تو ہو تھوڑی بھاری. کہنے لگے مقدمہ آپ کا کیا ہے؟ کہا کہ تم کی توہین کی گئی ہے. تو واہرے میرے پیر کی زندہ کرامت زور سے بولیے گا، پہلی ہی تاریخ پہ جج نے مقدمہ خارج کر دے گیا کہ وہ تمہاری توہین نہیں کی گئی ہے، تم تو انصاری ہو. جس کے لیے بولا گیا وہ آئے. تو سرکار مفتی اعظم نے بولا ہی نہیں تھا ایسا کہ جس پہ کوئی اعتراض آئے. حضرات یہ بات آئی کیسے؟ انشاءاللہ آپ کے زمان بہت زور سے نگوشل کے بولے گی اور مشل کے بولے گی. جب ایک عورت سہارنپور کی مفتی اعظم سرکار کے گھر میں تعویذ لینے آئی، سرکار مفتی اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ محترمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اس سے پوچھتی ہیں آپ کہاں سے آئیں؟ تو بولی حضرت میں سہارنپور سے. بڑا تعجب ہوا، سہارنپور سے وہاں کوئی یہاں تعویذ لینے آئے؟ بولے معاملہ ہی ایسا آیا کہ میرا شوہر بھی ایک مقدمے کے لیے سہارنپور کورٹ میں تھا اور اس نے اچانک ایک آواز سنتی دیکھی، مصطفیٰ رضا، سبحان اللہ سبحان مصطفیٰ رضا. میرا شوہر اچانک اندر گیا کہ مقدمہ تو سنوں. کہنے لگے میرے شوہر نے مجھے گھر آ کے بتایا پہلی مرتبہ کوئی مقدمہ میں نے ایسا دیکھا کہ جس میں مدعا آلے آیا ہی نہیں، جس میں مقدمہ کیا گیا ہے وہ آیا ہی نہیں، اور مدعی کا مقدمہ خود جج نے خارج کر دیا. اگر آپ بولنا میرا خارج نہ کریں تو آپ کا لگے کہ سنیوں کے اندر الحمدللہ نوریوں میں وہ طاقت ہے کہ اپنے پیر کو فالو کرتے ہیں اور ان کے مشلے قدم پر چلنے کوشش کرتے ہیں، ان کے راہ قدم کو اپنانے کوشش کرتے ہیں. کہنے لگے پھر، کہنے لگے جج نے جب مقدمہ خارج کیا تو میرے شوہر نے پتہ لگایا مصطفیٰ رضا ہے کون. کیا بات ہے سبحان اللہ. پتہ لگا یہ اعلیٰ حضرت کے بیٹے ہیں جن کا نام مفتی اعظم کہا جاتا ہے. سبحان اللہ. کہنے لگے میرے شوہر نے مجھ سے کہا جو اپنے تاریخ پہ نہ آئے اور جج اس کا وکیل بن جائے اور اس کا مقدمہ فائنل کر کے خارج کر دے اور اسے آنا بھی نہ پڑے. تو وہ کہتا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ وہ خدا کا کوئی ولی ہی ہو. سبحان اللہ سبحان. حضرات اب تھوڑا خوشخبری سن کے اپنا ایک بولیے گا اور دکھائیے گا. الحمدللہ مفتی اعظم نوری پیر ہیں اور نوریوں میں پاور ہوتی ہے. وہ عورت کہتی ہے حضرت میرا شوہر بھی باہر کھڑا ہے، یہ وہابیوں میں تھا لیکن آج مفتی اعظم کے ہاتھ پہ توبہ کرنے آیا ہے. وہاں جھوٹے وہابی اسلام ہم نے پھیلایا، دگر دگر نگر نگر شہر شہر اسلام وہابیوں نے نہیں پھیلایا ہے، بلکہ اس وہابی نے خود دوبارہ کلمہ پڑھ کے جب پوچھا گیا کہ کیسے مسلمان ہوئے اب سنی پکے، تو یہ کہتا ہے مفتی اعظم کی طاقت دیکھ کے یہ اندازہ کیا جب بریلی والوں کی طاقت ایسی ہے تو مدینے والے مصطفیٰ کی طاقت کیسی ہے. نعرہ تکبیر اللہ. ابے نعرے کا جواب نہیں دے سکتے یا رسول زندہ باد مفتی اعظم کے نام پہ ایسا. آگے سے کوئی شیر رضا کھڑا ہو کے نعرہ لگائے جس کی آواز اللہ مفتی اعظم کے نام پہ بولا جائے. یا رسول
अब सब अपनी जगह पे बैठ जाएं, अब सब अपनी जगह पे बैठ जाएं, सब अपनी जगह पे बैठ जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपना काम जो वादा किया था पूरा किया है। हजरत मैं 35 साल